नाजरीन आदाब। मौर्रखा 4 जनवरी 2024 मुताबिक 23 रजब उल मुरज्जब 1445 हिजरी के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। बीजेपी के सीनियर लीडर लाल कृष्ण आडवाणी को हिंदुस्तान के आला तरीन शहरी एजाज भारत रत्न से सरफराज किया जाएगा। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि मुझे यह इत्तला देने में खुशी हो रही है कि लाल कृष्ण आडवाणी जी को भारत रत्न से सरफराज किया जाएगा। मैंने उनसे बात की है और उन्हें एजाज दिए जाने पर मुबारकबाद पेश की है। वज़ीर आज़म मोदी ने मजीद कहा कि एल के आडवाणी हमारे वक्त के सबसे काबिल एहतराम सियासतदानों में से एक हैं और हिंदुस्तान की तरक्की में उनका ताउन नाकाबिल फरामोश है। उनकी जिंदगी जमीनी सतह पर काम करने से शुरू होकर नायब वज़ीर आज़म के तौर पर मुल्क की खिदमत करने तक मुहित है। उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने आज हफ्ते को कन्नौज में अपोजिशन पार्टियों को निशाने पर लेते हुए कहा कि उन्होंने राम मंदिर की मुखालिफत करके साबित कर दिया कि उनका हिंदू मजहब और भगवान राम में कोई अकीदा नहीं है। वज़ीर आला ने बोर्डिंग मैदान में मकामी MP सुब्रत पाठक के वालिद ओम प्रकाश पाठक की याद में मुनक़िदा प्रोग्राम से खिताब किया। इस मौके पर योगी ने 351 करोड़ रुपए के अखराजात के 59 प्रोजेक्टों का इफ्तिताह और संग बुनियाद भी रखा। वज़ीर आला ने कन्नौज की शानदार तारीख पर गुफ्तगू करते हुए कन्नौज के लोगों को अयोध्या आने और श्री राम मंदिर देखने की भी दावत दी। उन्होंने यकीन दिलाया कि कन्नौज में तरक्याती काम जारी रहेंगे और शहर की पुरानी रौनक वापस आएगी। पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को आज फिर एक बार बुरी खबर मिली। बुशरा बीबी के साथ उनकी शादी को पाकिस्तानी अदालत ने नाजायज यानी गैर इस्लामी करार दे दिया। उसके साथ ही अदालत ने इमरान खान के साथ साथ बुशरा बीबी को 7 साल कैद की सजा सुनाई। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अडियाला जेल में गुज़श्ता रोज तवील समाअत हुई और रात में फैसला महफूज रख लिया गया था और आज अदालत ने फैसला सुनाते हुए इमरान खान और बुशरा बीबी के निकाह को नाजायज करार दिया और दोनों को 7 साल जेल के अलावा 5 लाख रुपए जुर्माने की सजा भी सुनाई गई। वाज़ेह है कि बुशरा बीबी के पहले शौहर ने गैर इस्लामी निकाह का मामला दर्ज कराया था। दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच की टीम आज वज़ीर आला दिल्ली अरविंद केजरीवाल की रिहाइशगाह पर पहुंच गई। इससे पहले क्राइम ब्रांच की टीम जुमे की शाम नोटिस लेकर वज़ीर आला की रिहाइशगाह पर पहुंची थी, लेकिन किसी ने उसे रिसीव नहीं किया था। फिलहाल वज़ीर आला की रिहाइशगाह पर हिफाजत के सख्त इंतजाम कर दिए गए हैं। रिपोर्ट में कहा गया है कि दिल्ली CMO का दफ्तर नोटिस लेने को तैयार हो गया है, लेकिन क्राइम ब्रांच की टीम का दावा था कि CMO रिसीविंग देने को तैयार नहीं है। दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच की टीम वज़ीर आला की रिहाइशगाह पहुंचने के बाद रियासती BJP सदर रविंद्र सचदेवा ने अपनी पोस्ट में लिखा कि अब दिल्ली के वज़ीर आला को पुलिस के सवालों का जवाब देना होगा। समाजवादी पार्टी के सरबराह अखिलेश यादव ने इशारा दिया है कि कांग्रेस की भारत जोड़ो न्याय यात्रा के दरवाजे अभी तक उनके लिए नहीं खुले हैं। कांग्रेस और समाजवादी पार्टी अपोजिशन जमातों के नए इत्तेहाद इंडिया का हिस्सा है, लेकिन अखिलेश यादव ने कहा है कि उन्हें अभी तक राहुल गांधी की क़यादत में कांग्रेस के दौरे का कोई दावतनामा नहीं मिला है। अखिलेश यादव से रामानिगारों ने पूछा था कि क्या वो कांग्रेस यात्रा के उत्तर प्रदेश में दाखिल होने पर उसमें शामिल होंगे। इसके जवाब में उन्होंने कहा कि मसला यह है कि हमें बहुत सी बड़ी तकरीबात में मदऊ नहीं किया जाता, तो हम खुद दावतें कैसे मांगे। जब समाजवादी पार्टी के सरकर्दा लीडर को बताया गया कि उन्हें राम मंदिर की तकरीब में तो मदऊ किया गया, उन्होंने कहा कि हमने ये दावत खुद मांगी थी। आइंदा लोकसभा इंतखाबात में BJP के हक में वोट डालने की अपील करते हुए उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा कि साल 2024 में नरेंद्र मोदी को तीसरी मर्तबा वज़ीर आज़म की कुर्सी पर बिठाइए, हिंदुस्तान तीसरी बड़ी मईशत बनेगा। मगर कबीर महोत्सव 2024 के इफ्तिताही तकरीब में पहुंचे योगी ने 360 करोड़ की 144 तरक्याती प्रोजेक्टों का इफ्तिताह और संग बुनियाद रखा। साथ ही उन्होंने इज्तिमाई शादी तकरीब में 600 जोड़ों को आशीर्वाद भी दिया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि PM मोदी की क़यादत में नए हिंदुस्तान में 140 करोड़ लोगों का सर फख्र से बुलंद हुआ है। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान आज दुनिया की 5वीं बड़ी मईशत बन चुका है। रियासती शहरी तरक्की और तवानाई के वजीर AK शर्मा ने कहा है कि वजीर आला की क़यादत में उत्तर प्रदेश मुसलसल बिजली के मैदान में खुद कफील बनने की तरफ गामजन है। इसी सिलसिले में ओबरा C2C 660 मेगावाट थर्मल प्रोजेक्ट के पहले यूनिट से जुमे को पैदावार शुरू हुई। इससे रियासत को 660 मेगावाट इजाफी बिजली मिलेगी और रियासत की अपनी बिजली पैदा करने की सलाहियत बढ़कर 7140 मेगावाट हो जाएगी। इसके अलावा रियासती हुकूमत ने रियासत के लोगों को सस्ती बिजली फराहम करने के सिलसिले में एक कदम आगे बढ़ाया है। उन्होंने कहा कि महकमा तवानाई रियासत के अवाम को बिजली की बेहतर सप्लाई फराहम करने में लगातार मसरूफ है। सिटी मॉन्टेसरी स्कूल के हजारों तलबा, असातिज़ा और कारकुनान ने अपने रूहानी सरपरस्त और CMS के बानी मरहूम जगदीश गांधी की याद में मार्च निकाल कर तालीम, समाजी तरक्की और आने वाली नस्ल की हमत जहत तरक्की के मैदान में उनके ताउन को याद किया। ये मार्च CMS गोमती नगर के 1090 चौराहे से लोहिया पार्क तक निकाला गया।
ریاست کے نائب وزیر اعلیٰ شری برجیش پاٹھک نے مارچ کو جھنڈی دکھا کر روانہ کیا۔ اس موقع پر اپنے خطاب میں برجیش پاٹھک نے کہا کہ ڈاکٹر جگدیش گاندھی کی زندگی کا فلسفہ آنے والی نسلوں کے لیے ہمیشہ ترغیب کا ذریعہ رہے گا، جنہوں نے نسلوں کے روشن مستقبل کے لیے اپنی زندگی لگا دی۔ ارم یونانی میڈیکل کالج کرسی روڈ لکھنؤ میں کالج کے مینیجنگ ڈائریکٹر ڈاکٹر شازیہ بیگم کی صدارت میں آج باضابطہ طور سے ڈاکٹر رزمی یونس میموریل کھیل کود مقابلوں اور ثقافتی پروگراموں کا آغاز ہو گیا۔ ڈاکٹر زبیر احمد شعبہ علم الجراحت اور ڈاکٹر سعید الرحمان کی مشترکہ نظامت میں آج پہلے دن طلباء و طالبات کے مابین نعت خوانی، تحریری اور کھوکھو مسابقوں کا انعقاد کیا گیا۔ پروگراموں اور مظاہروں کے تعلق سے مہمان خصوصی ڈاکٹر خواجہ سید بزمی یونس اور کالج کے پرنسپل پروفیسر عبدالحلیم قاسمی نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ماں کی گود سے نکلنے کے بعد تعلیمی اداروں ہی میں وہ پلیٹ فارم میسر ہوتا ہے جہاں طلباء و طالبات کو اپنی تعلیم و تربیت کے علاوہ دوسری پوشیدہ صلاحیتوں کو ابھارنے اور ان میں نکھار پیدا کرنے کا موقع حاصل ہوتا ہے۔ آل انڈیا پسماندہ مسلم محاذ کی جانب سے 4 فروری کو اے بلاک دارالشفا حضرت گنج لکھنؤ میں ایک سیمینار دوپہر 12 بجے سے 2 بجے تک منعقد کیا جا رہا ہے۔ سیمینار کے مہمان خصوصی پروفیسر طارق منصور ہوں گے۔ دوسرے حصے کا پروگرام 3 سے 5 بجے تک چلے گا، جس میں مہمان خصوصی وزیر مملکت دانش آزاد انصاری، مہمان عظیم وقار انیس انصاری، پروفیسر عالم فلاحی، ڈین بھاشا یونیورسٹی لکھنؤ کی شرکت متوقع ہے۔ عہدنامہ کے جہاننما صفحے کے مطابق اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انٹونیو گوتریس نے اسرائیل کی جانب سے غزہ کے شہر رفح پر حملوں کے امکان کو انتہائی تشویشناک قرار دیا ہے۔ اقوام متحدہ کے ترجمان نے ایک پریس کانفرنس میں کہا کہ رفح کی طرف اسرائیل کی پیش رفت کا امکان تشویشناک ہے۔ یاد رہے کہ اسرائیلی وزیر دفاع نے کہا تھا کہ وہ خان یونس میں اپنے حملوں کو مصر کی سرحد پر واقع شہر رفح تک بڑھائیں گے۔ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اگر اسرائیل نے رفح شہر پر زمینی حملہ کیا تو غزہ کی پٹی میں شہریوں کو پناہ کی پھر کوئی جگہ نہیں مل سکے گی۔ امریکی محکمہ خارجہ نے پاکستان میں آئندہ 8 فروری کو شیڈول عام انتخابات کے دوران امریکی شہریوں کو محتاط رہنے کی ہدایت دی ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کی جانب سے جمہوری عمل میں عوامی اجتماعات کی اہمیت کو تسلیم کرتے ہوئے ایڈوائزری میں زور دیا گیا ہے کہ ٹریفک میں رکاوٹیں اور سیکورٹی کے حوالے سے خطرات ہو سکتے ہیں، کیونکہ ماضی میں پاکستان میں ہونے والے سیاسی ایونٹس تشدد کا نشانہ بنتے رہے ہیں۔ پاکستان کا دورہ کرنے والے امریکی شہریوں پر محتاط رہنے اور سیاسی ریلیوں کی جگہوں کے بارے میں معلومات لینے کی ضرورت پر زور دیا گیا ہے۔ برطانوی وزیر مملکت طارق احمد نے کہا ہے کہ لندن غزہ کی پٹی میں حماس کی مسلسل حکمرانی کو قبول نہیں کرے گا۔ انہوں نے بتایا کہ فلسطینی اتھارٹی کی جانب سے غزہ کی پٹی پر قبضے کے لیے تیاریاں اور مشاورت جاری ہے۔ طارق احمد نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مزید کہا کہ ان کے ملک نے فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے کے لیے ایک راستہ تیار کرنا شروع کر دیا ہے۔ فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے کے لیے مشاورت میں سعودی عرب کا اہم کردار ہے۔ عراق کے ساتھ سرحد پر مشرقی شام میں گزشتہ شب کیے گئے امریکی حملوں کی مذمت کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ شام کی سرزمین پر امریکی حملوں کا کوئی جواز نہیں ہے۔ ان حملوں کا مقصد شام اور اس کی اتحادی فورسز کو دہشت گردی کے خلاف جنگ کی صلاحیت کو کمزور کرنا ہے۔ شام کی وزارت دفاع نے اپنے فیس بک اکاؤنٹ پر بیان میں اعلان کیا ہے کہ ملک کے مشرق میں امریکی حملوں میں ایک ایسے علاقے کو نشانہ بنایا گیا جہاں شامی فوج داعش سے لڑ رہی ہے۔ امریکہ اور اس کی فورسز داعش کے ساتھ شامل اور اس سے وابستہ ہیں۔ عراق نے ہفتے کے روز اپنی سرزمین پر ایران نواز مسلح گروہوں کے خلاف جوابی امریکی حملوں کی مذمت کی ہے اور ان کارروائیوں کو عراقی خود مختاری کی خلاف ورزی قرار دیتے ہوئے ملک اور خطے کے لیے تباہ کن نتائج سے خبردار کیا ہے۔ عراقی وزیر اعظم کے ترجمان جنرل یحییٰ رسول نے ایک بیان میں کہا کہ شام کی سرحد کے قریب مغربی عراق میں حملے عراقی خود مختاری کی خلاف ورزی ہیں اور عراق اور خطے کی سلامتی اور استحکام کے لیے ان کے تباہ کن نتائج برآمد ہوں گے۔ اودنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودنامہ کی ویب سائٹ www.awadnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔